सूरत कहफ में मज़कूर असहाब कहफ का कुत्ता अपने दोनों बाजुओं को फैलाए क्यों बैठा रहा। अल्मानिया जर्मन का एक फिजिशियन डॉक्टर का बयान है कि मैं किसी सफ़र में एक बार एयरपोर्ट पर था कि अचानक एक नौजवान ने कुरान का तर्जुमा नुस्खा मुझे गिफ्ट किया। मैंने उसका दिल रखने के लिए थैंक्स करते हुए ले लिया कि उसके सामने से ओझल होने के बाद उसको फेंक दूंगा। थोड़ी देर के बाद वो मेरी नज़रों से गायब हो गया। मेरे भी फ्लाइट का वक्त हो चला और मैं जहाज में बैठ गया। सफ़र तवीज़ था, ताकत की वजह इधर उधर पलटी तो जेब में कुछ वजन सा महसूस हुआ। निकाला तो वही कुरान का नुस्खा था जिसे मैं भूल गया। खैर दिन में ख्याल आया देखूं तो सही क्या है उसमें। मैंने खोला तो मेरे सामने सूरत कहफ उड़ी और मैं धीरे धीरे बर्फ गर्दानी करने लगा। अचानक मैं दो ऐसी आयतों से गुजरा जिन्होंने मुझे ठहरने और गौर करने पर मजबूर कर दिया। वो दोनों आयतें ये थीं कि जिसका तर्जुमा आप देखिए कि आफ्ताब वक्ते तुलून के बाद से दाएं जानब को झुक जाता है, अब बाएं जानब कतरा जाता है और वो इस गार की कुशादा जगह में है। दूसरी आयत ये है, आप ख्याल करते कि वो बेदार हैं, हालांकि वो सोए हुए होते थे। खुद हम ही उन्हें दाएं बाएं करवटें दिलाया करते थे। उनका कुत्ता भी चौखट पर हाथ फैलाए हुए था। डॉक्टर कहते हैं कि उनका सोना और करवटें लेना समझ में आता है। ये इसके लिए ज़रूरी है ताकि उनके जिस्म अगर एक ही करवट रहेंगे तो खराब होने और जिस्म को मिट्टी की खा जाने का खतरा है। डॉक्टर को उससे भी कोई हैरत नहीं। इसमें है कि तर्जुमा आप देखेंगे कि आफ्ताब वक्ते तलूह उनके गार से दाएं जानब को झुक जाता है और वक्ते गुरूब उनके बाएं जानब कतरा जाता है और वो इस गार की कुशादा जगह में है क्योंकि सूरज गार में रोजाना दाखिल होता है मगर डायरेक्ट उनके जिस्म पर रोशनी नहीं पड़ती। डॉक्टर का कहना है कि इल्म तिब में ये बात यही है ताकि जिस्म पर बिस्तर के निशानात ना पड़े। जरूरी है कि कमरा सो हवादार हो, सूरज की रोशनी इसमें आती जाती रहे लेकिन सीधे जिस्म पर ना पड़े। फिर डॉक्टर दूसरी आयत के बारे में गौर फिक्र के बाद कहता है कि करवट लेना भी जरूरी इसलिए है कि एक ही करवट पड़े रहने से जिस्म पर जख्म ना पड़ जाए और भी इसमें बदबू फैल जाए और ज़मीन अपनी खुराक बना रहे। डॉक्टर कहता है अब तक मुझे जिस चीज़ से सबसे ज़्यादा हैरत ज़दा किया है वो इन सब का कुत्ता है जिसके बारे में आया है कि उसने करवट नहीं ली बल्कि वैसे ही अपने दोनों बाजू फैलाए एक ही हालत में तकरीबन 309 बरस बैठा रहा और उसके जिस्म को कुछ नहीं हुआ, ना जख्म लगे ना ही उसमें बदबू पैदा हुई। इस आयत करीमा ने इसे तहकीक करने पर मजबूर कर दिया और वो इस पर रिसर्च करने लगा कि इसकी हैरत की इस वक्त इंतहा ना रहे जब तहकीक से उसने ये पाया कि कुत्ते के जिस्म में चमड़े के नीचे एक दूध होता है जो ऐसे किस्म का कोई मादा निकालता है जिससे कुत्ता अगर जिंदा है तो उसका चमड़ा खराब नहीं होता। बड़े वो कितने बरस तक क्यों ना बैठा रहे। इसी वजह से इन सब का कुत्ता इन सब की तरह करवट नहीं ले रहा था। इस मोज़ाती आयत करीमा ने इस अल्मानी डॉक्टर को इस्लाम लाने पर मजबूर कर दिया। अब वो मुसलमान हो गया अल्हम्दुलिल्लाह क़ारीन कराम। और हमें इस अल्मानी डॉक्टर करने से हैरान कर दिया कि हम में कितने लोग हैं जो कुरान को इस तरह पढ़ते हैं जिस तरह इस डॉक्टर ने पढ़ा, समझा, तहकीक को तदब्बर किया, गौर व फिक्र किया और एक बेहतरीन नतीजे पर पहुंचा। हमने सूरत कहफ सैकड़ों बार पढ़ी होगी बल्कि हर जुमे को पढ़ते हैं, लेकिन क्या हमने कभी इस तरह गौर किया कि इन सब के करवट लेने का सबब क्या था और कुत्ता एक हाल में बैठा रहा, उसने करवट नहीं ली तो क्यों, उसका सबब क्या था। इसीलिए अल्लाह ने हमें तदब्बर और गौर व फिक्र करने का हुक्म दिया है। कहा जाता है कि सहाबे काफ का कुत्ता अपनी वफादारी के सबब जन्नत में जाएगा जबकि कुत्ता नजसुल ऐन है और जन्नत जो है वो पकीज़ा मकाम है जो अल्लाह के मुकर्रबीन के लिए मखसूस है। इसमें हराम और नजिस जानवर का दाखिला किस तरह मुमकिन है। क्या कुरान और हदीस में असहाबे काफ के कुत्ते का कोई जिक्र मौजूद है। आखिर कुत्ते ने असहाबे काफ के साथ कौन सी वफादारी निभाई कि जिस बना पर उस कुत्ते पर जन्नत वाजिब हुई। आइए सबसे पहले तो बात करते हैं कि कुत्ते को नजसुल ऐन क्यों कहते हैं। 3 वजूहात हैं
کہ جس کی بنا پر کتا حرام ہے۔ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ کتا ساری رات جاگتا ہے، اور جب اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے تو یہ اونڈے منہ کر سو جاتا ہے۔ دوسری وجہ یہ ہے کہ کتا اپنی ہم جنس کو دیکھ کر ہمیشہ نفرت کا اظہار کرتا ہے اور بھونکتا رہتا ہے۔ تیسری وجہ یہ ہے کہ کتا اپنا کھانا کھا کر باقی بچے ہوئے کھانے کے اوپر مٹی ڈال دیتا ہے تاکہ وہ کسی اور کے کام نہ آ سکے۔ یہ تو ہو گئی کتے کی نجاست کی باتیں۔ اب آپ کو اس سوال کا جواب دینے سے پہلے کہ کتے پر جنت کیوں واجب ہوئی، پہلے آپ کو مفسر اصحاب کہف کا واقعہ بیان کرتے ہیں، جس سے معلوم ہو سکے کہ کیسے ایک کتے نے ان سے وفاداری کی۔ وقیانوس ایک ظالم اور جابر بادشاہ تھا جو کہ آج سے 2000 سال پہلے روم کا بادشاہ تھا، اور افسوس شہر اس کا دارالحکومت تھا۔ پورے شہر میں جو کوئی بھی بتوں کی پوجا سے انکار کرتا، بادشاہ وقیانوس اس کو قتل کروا دیتا تھا۔ کچھ نوجوانوں نے دیکھا کہ ایک ایمان والے شخص کو جب وقیانوس نے قتل کروایا تو فرشتے اس کی روح کو لینے کے لیے آسمان سے برات کی طرف آئے۔ یہ روح پرور منظر دیکھ کر ان نوجوانوں کا ایمان بھی جاگ اٹھا۔ انہوں نے بھی بتوں کی پوجا سے انکار کر دیا اور کھلے عام اللہ پاک کی عبادت کرنے لگے۔ حضرت علی شیر خدا کرم اللہ وجہہ قریب سے روایت ہے کہ انہوں نے ان افراد کی تعداد 6 بتائی ہے، جن کے نام یملیفہ، مسلینیا، برنوش اور شازنوش، جبکہ 7واں ان کے ساتھ چرواہا تھا جو کہ ان کو راستے میں ملا۔ 8واں ان کے ساتھ ایک کتا تھا جس کا نام قطمیر بتایا گیا۔ اب ہوا یہ ان 6 ایمان والوں کو بادشاہ وقیانوس نے 3 دن کی مہلت دی کہ وہ بتوں کی پوجا شروع کر دیں، نہیں تو انہیں قتل کر دیا جائے گا۔ تیسرے دن یہ 6 نوجوان کچھ سامان کے ساتھ ہجرت کر گئے۔ شہر کی سرحد پر انہیں ایک چرواہا ملا۔ جب انہوں نے چرواہے کو اپنے ایمان کا واقعہ سنایا تو اس کا بھی ایمان جاگ اٹھا، وہ بھی ان کے ساتھ ہو گیا۔ چرواہے نے اپنی بکریاں کو آزاد کر دیا، جبکہ اس کے پاس ایک کتا بھی تھا جس کو وہ لوگ اپنے ساتھ لے گئے۔ شہر افسوس سے تقریباً 6 میل دور ایک غار میں انہوں نے پناہ لی۔ بادشاہ وقیانوس کو جب اس بات کا علم ہوا تو وہ اپنی فوج کو لے کر ان کی تلاش کے لیے نکل پڑا۔ جب بادشاہ اپنی فوج کے ساتھ اس غار کے منہ پر پہنچا جس پر اصحاب کہف نے پناہ لے رکھی تھی، تو بادشاہ نے دیکھا کہ ایک شکاری کتا اپنے اگلے دونوں پاؤں پھیلا کر غار کے دروازے پر بیٹھا ہے۔ فوج جب غار میں جانے لگی تو بادشاہ نے کہا کہ غار میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، کیوں؟ اگر یہاں کوئی انسان ہو تو یہ کتا ضرور بھونک رہا ہوتا یا پھر ان کو کھا جاتا۔ کتا بادشاہ اور فوج کو دیکھ کر بھی اسی طرح سکون سے بیٹھا رہا۔ اس طرح وہ بادشاہ واپس لوٹ گیا۔ اللہ پاک سورۃ کہف کی آیت نمبر 22 میں فرماتا ہے، اور ان کا کتا غار کے دہانے کے اندر اپنے دونوں اگلے ہاتھ پھیلائے پڑا ہے۔ ایک روایت میں ہے کہ اصحاب کہف اس غار میں 309 سال تک سوئے رہے، اور جب ایک نیک دن بادشاہ بیرنوس کی حکومت آئی تو اس کے زمانے میں لوگ یہ قیاس کرنے لگے کہ ایک دفعہ جو مر جائے وہ دوبارہ زندہ نہیں ہو سکتا۔ چنانچہ بادشاہ بیرنوس نے اللہ پاک سے دعا فرمائی کہ کوئی ایک ایسا معجزہ دکھا کہ میرے لوگ یہ مان جائیں کہ مرنے کے بعد اللہ دوبارہ زندہ کرے گا، اور قیامت برپا ہو گئی۔ اللہ نے بادشاہ کی دعا قبول کی اور ایک چرواہے نے اپنی بکریاں پالنے کے لیے اسی غار کو چنا جس میں اصحاب کہف تھے۔ اس چرواہے نے غار کے منہ پر بنی دیوار کو گرایا جس سے اصحاب کہف، لیکن اصحاب کہف کے کتے نے بس اپنی ایک عادت چھوڑی تو اللہ نے اس پر جنت واجب کر دی۔ اس کتے نے اپنی فطرت کو چھوڑا، یہیں پر حکم ہوا کہ اس کتے پر جنت واجب ہے۔ ساری رات اپنی بیجا مصروفیات میں جا کر طلوع آفتاب کے وقت سو جاتے ہیں۔ اپنے ہی بہن بھائیوں کو نفرت سے دیکھنا ان کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی بجائے مشکلات پیدا کرنا میری اور آپ کی فطرت کا حصہ نہیں ہے۔ اپنی غذائی ضروریات پوری کرنے کے بعد کھانے کو فریج جیسی مشین میں فریز کر دینا اور بعد میں ضرورت نہ پڑنے پر ضائع کر دینا ہمارا روز کا معمول نہیں ہے۔ آپ اندازہ کریں کہ اگر ایک پلیب جانور اپنی ایک بری عادت کو کچھ دیر کے لیے ترک کرتا ہے تو اللہ پاک اس پر جنت واجب کر دیتا ہے، اور ہم تو پھر اشرف المخلوقات ہیں۔ آئیے آج سے ہم عہد کریں
کہ ہم تمام برے اعمال چھوڑ کر اللہ کی عبادت میں دل و جان سے مگن رہیں۔ اللہ پاک ہم کو صراط مستقیم پر ڈٹ رہنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔